ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी अजमेरी अताए रसूल की पेशानी पर नूर से चंद लाइनें लिखी हुई थी, जुमले लिखे हुए थे, हाजा हबीबुल्लाह मा तफी हुब्बिल्लाह, हाजा हबीबुल्लाह मा तफी हुब्बिल्लाह। ये अल्लाह का हबीब है और अल्लाह की मोहब्बत में इस दुनिया से चल बसा। ख्वाजा मोइनुद्दीन संजरी अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपकी विलादत बासआदत सजिस्तान या सीस्तान की सरजमीन पर इलाक़ई ईरान में हुई। तकरीबन 537 हिजरी में आपकी विलादत बासआदत हुई। ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी की 537 हिजरी में आपकी विलादत बासआदत हुई और आप की तारीख को उठा कर के देखा जाए, आप के नसब को अगर देखा जाए तो आप वालिद की तरफ से हुसैनी सैयद हैं और वालदा की तरफ से हसनी सैयद है। इसको कहते हैं नजीबुत तरफ़ैन। क्या कहते हैं? नजीबुत तरफ़ैन। माँ की जानिब से भी सैयद और बाप की जानिब से भी सैयद। आय हाय हाय। इसी तरह से गौसुल आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप माँ की जानिब से वो भी सैयद और वालिद की जानिब से भी सैयद। इसको कहते हैं नजीबुत तरफ़ैन। इसी की तरफ शायर ने कहा है, नबवी ज़िल अलवी बुर्ज बतूले मंजिल, नबवी ज़िल अलवी बुर्ज बतूले मंजिल, हसनी चांद हुसैनी है उजाला तेरा, हसनी चांद हुसैनी है उजाला तेरा। ये शान है, ये मकाम है। जब नसब इतना अच्छा है, आय हाय, नबी की आल से हैं, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नवासे हैं, तो अल्लाह अकबर, आपकी सीरत क्या होगी। देखें, आगे चले, सैयदना ख्वाजा गरीब नवाज को अल्लाह ने क्या मकाम अता फरमाया। देखें मकाम, देखें मकाम ये है आपका। 9 साल की उम्र है और पूरे कुरान पाक का हिफ्ज कर लिया। मकाम ये है, 9 साल की उम्र शरीफ है, पूरे कुरान पाक का हिफ्ज किया। फिर इब्तिदाई तालीम अपने वालिद मोहतरम सैयदना हज़रत गयासुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से की। यहाँ तक कि वो वक्त भी आया कि आप संजर से खुरासान की तरफ तशरीफ़ लेकर के चले गए। खुरासान जो मकाम अफ़गानिस्तान है इस वक्त, वहाँ पर तशरीफ़ लेकर के गए। उस वक्त जबकि तातारियों का हमला सबसे पहले तुर्की पर हुआ, उस वक्त आपके वालिद मोहतरम हिजरत करके अफ़गानिस्तान खुरासान की सरजमीन पर चले गए। क्योंकि पहला जो तातारियों का, मंगोलियों का हमला हुआ था, पहले तुर्की की सरजमीन पर हुआ था, फिर उसके बाद इराक और ईरान को तातारियों ने तबाह बर्बाद किया था। ख्वाजा मोइनुद्दीन के वालिद खुरासान चले गए, वहीं पर आपका बचपना गुजरा। यहाँ तक कि 15 साल की आपकी उम्र शरीफ हुई। जब 15 साल की आपकी उम्र हुई तो आपके वालिद मोहतरम का इंतकाल हो गया, वालिद साहब का इंतकाल हुआ। अल्लाह अकबर, वो सब्र के पैकर बने रहे। आपकी वालिदा ने आपकी बाप की कमी ना होने दी, बल्कि आप इस्तिकामत के साथ, इस्तिताअत और सब्र के साथ तालीम को आगे बढ़ाया। फिर उसके बाद सैयदना एक मर्तबा ख्वाजा गरीब नवाज, जो आपको तरके में आपको एक बाग मिला था, अंगूर का बाग, तरके में बाप की विरासत तरके में आई, एक बाग और एक पंचक्की, जिसके ज़रिए आप अपने खेत में, अपने बाग में पानी लगाते, खुद मेहनत करते, मेहनत व मशक्क़त के साथ जो भी कमाते, अपनी ज़िंदगी बसर करते। ये वक्त चलता रहा। एक वक्त आया कि ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी संजरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, 55 का आलम है, 15 साल की उम्र है, अपने बाग के अंदर तशरीफ़ फरमा है। अचानक देखा कि एक अल्लाह के वली, जिनको सैयदना हज़रत इब्राहीम कंदोज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाम से दुनिया जानती है, तशरीफ़ लेकर के आए। जो आपकी तारीख़ मिलती है, हज़रत इब्राहीम कंदोज़ी आए, जब देखा तो चेहरे को पढ़ लिया। इधर आए,
आने के बाद ख्वाजा मोइनुद्दीन ने, हसन ने चंद अपने बाग के अंदर से अंगूर के खोसे लेकर के आए और आपको खिलाए, आपकी बेहद ताज़ीम व तकरीम की। अल्लाह अकबर। ये बच्चा ताज़ीम व तौक़ीर कर रहा है, तकरीम कर रहा है, इज़्ज़त से नवाज रहा। अब यहाँ से ये भी पता चलता है बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करना, बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करना ये हमारे बुज़ुर्गों ने हमको सिखाया है। वो वक्त आया जब आप जाने लगे, आपकी इज़्ज़त व ताज़ीम की, जब जाने लगे तो आपने अपनी झोली से एक रोटी का टुकड़ा निकाला और निकालने के बाद हसन संजरी अजमेरी को दिया। यहाँ तक कि उस रोटी के टुकड़े को चबा करके ख्वाजा मोइनुद्दीन के मुंह में दिया। आपके हल्क से उतरना था कि ख्वाजा मोइनुद्दीन की जिंदगी बदल गई, हसन की जिंदगी बदल गई। ऐसी जिंदगी बदली कि तारीकियां छट गई, दिल में अल्लाह की रहमत, अल्लाह का नूर, अल्लाह की जलाल उनके नूर में बैठे, उनके दिल में बैठ जाती है। आपका दिल मुनव्वर हो जाता है, रोशन और ताबनाक हो जाता है। रोटी का शिकम में उतरना था कि आपने दुनिया को तर्क कर दिया। रोटी का उतरना था, अल्लाह अकबर, दुनिया को तर्क किया। यहाँ तक कि जो भी आपका जो खेत था, जो आपके पास माल और दौलत था, जो आपका बाग था, सबको बेचा। बेचने के बाद जो भी माल हुआ उसको गरीबों में तकसीम कर दिया। अब यहाँ से आपकी जिंदगी का असल मकसद शुरू होता है। वो असल जिंदगी अब आपकी शुरू होती है। आपकी जिंदगी बदली, यहाँ तक कि फिर आपने इल्म दीन के हुसूल के लिए, इल्म दीन के हुसूल के लिए समरकंदो बुखारा का रुख किया। समरकंदो बुखारा जो कि उस वक्त इल्म के मराकिज़ कहलाया करते थे। बड़े बड़े उलमा सूफिया वहाँ पर इल्म दीन की किरणें लोगों को बखेर रहे थे। लोगों पर इल्म दीन की, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दीन की लोगों पर इल्म की शमा बखेर रहे थे। सैयदना हज़रत इमाम हसन मोइनुद्दीन वहाँ पर पहुँचते हैं, इल्म दीन हासिल करते हैं। यहाँ तक कि तकरीबन 7 साल आपने इल्म दीन हासिल किया, जिसमें से तारीख़ में आता है आपके बड़े बड़े फ़ुक़हा इकराम, उलमा इकराम उस्ताद हुए, जिनमें से सैयदना हुसामुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि और सैयदना इमाम शरफुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि आपके उस्ताद हुए हैं। बड़े बड़े उस्ताद, बड़े बड़े फ़ुक़हा इकराम, वहाँ पर आपने इल्म फ़िक़्ह, इल्म उसूल फ़िक़्ह, इल्म फ़लसफ़ा, यहाँ तक कि जो ज़रूरी इल्म हैं, इल्म हदीस आपने हासिल किया। आप अपने वक्त के मुहद्दिस बने, अपने वक्त के मुफ़क्किर बने। अल्लाह अकबर। ये आपने, ये इल्म का मंजर अब शुरू हुआ आपका। अब यहाँ पर एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये भी याद रखें, इल्म, क्योंकि आपको इल्म तरीक़त की धुन थी। अब ये भी याद रखें, जो कुछ लोग, जो पीर आज के दौर में हैं, वो कहते हैं कि हम तो तरीक़त वाले हैं, हम तो तरीक़त वाले हैं। कहते हैं हमारा तो मौलवियों से झगड़ा लगा रहता है। क्यों? इसलिए कि हम तरीक़त वाले हैं, वो शरीयत वाले हैं। तरीक़त शरीयत से आगे हुआ करती है, शरीयत से बुलंद मकाम तरीक़त का हुआ करता है। हम तो तरीक़त वाले हैं, लिहाजा हमारा मौलवियों से झगड़ा रहता है। लेकिन याद रखें, जब तक शरीयत नहीं होगी, जब तक तरीक़त हासिल नहीं होगी। इसलिए कि जो बंदा उलूम तरीक़त को हासिल करना चाहता है, पहले शरीयत पर गुजरना पड़ता है, पहले इल्म हदीस हासिल करनी पड़ती है, इल्म फ़िक़्ह हासिल करना पड़ता है, इल्म बलागत हासिल करना पड़ता है, इल्म शरीयत हासिल करनी पड़ती है। हाँ, इल्म शरीयत को हासिल करना पड़ता है। जनाबे मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी पढ़े, वहाँ पर इल्म दीन हासिल किया। उस वक्त हासिल करने के बाद फिर आप पीर कामिल को ढूंढने में लग जाते हैं। उस वक्त कस्बे हरवन, जो कि नीशापुर के करीब एक कस्बा है हरवन, वहाँ पर सैयदना हज़रत उस्मान हारूनी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, जो बहुत बड़े मुत्तकी व परहेज़गार सूफिया इकराम में से है, आपकी
طریقت کی شعائیں اس وقت ہر طرف پھیلی ہوئی تھی، ہر طرف آپ کا شور تھا، ہر طرف آپ کی طریقت و شریعت کا دبدبا تھا۔ سیدنا خواجہ معین الدین وہاں پر پہنچتے ہیں، اللہ اللہ پہنچنے کے بعد سیدنا حضرت عثمان ہارونی کی بارگاہ میں پہنچے، خراج عقیدت پیش کی۔ خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے آپ کو اپنے حلقہ ارادت میں لیا، اور یہاں تک کہ آپ نے 20 سال سیدنا حضرت عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں گزارے۔ اللہ اکبر، کتنے سال؟ 20 سال۔ یہ علوم باطنی کی طرف آپ روانہ ہوئے ہیں، علوم باطنی 20 سال آپ حاصل کرتے رہے، شریعت بھی حاصل کر لیا، طریقت کے لیے علم ظاہری تو حاصل کر لیا، اب علم باطنی کی طرف اس طرح متوجہ ہوتے ہیں کہ آپ عبادات میں، ریاضات میں، مجاہدات میں تمام علم باطنی حاصل کر رہے ہیں، یہاں تک کہ خواجہ معین الدین 20 سال خواجہ عثمان ہارونی کے بستر کو اٹھائے پھرتے ہیں۔ ہائے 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 ہائے، 20 سال۔ آج لوگ کہتے ہیں کہ علم طریقت ایسی حاصل ہو جائے گا، کلمہ پڑھنے تک نہیں آتا۔ جا کر کے دیکھ، آپ مجاوروں کو جا کر کے دیکھیں، مزارات پر جا کر کے دیکھیں، درود پاک پڑھنے تک نہیں آتا، نماز کا طریقہ ان کو یاد نہیں، نماز کا سلیقہ ان کو پتہ نہیں، کہتے ہیں کہ ہم پیر ہیں۔ یہاں تک کہ 40 سال تقریباً آپ نے علوم ظاہریہ، علوم باطنیہ کو حاصل کیا۔ ہاں، ولی کے لیے یہ شان ہوا کرتی ہے، پہلے ولی تب ہوا کرتا ہے جب اس کے پاس شریعت کا علم ہوا کرتا ہے۔ ہاں، جب تک شریعت نہیں ہوگی تب تک ولی نہیں ہو سکتا، پہلے عالم ہونا ولی کے لیے شرط ہے۔ اللہ اکبر۔ یہاں تک کہ سیدنا حضرت عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک مرتبہ حج کرنے کے لیے خواجہ معین الدین سنجری اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ پہنچے، خانہ کعبہ کا حج کیا، طواف کعبہ کیا۔ طواف کعبہ کرنے کے بعد میزاب رحمت پر سیدنا حضرت عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ خواجہ غریب نواز کے ہاتھ کو پکڑتے ہیں اور رب کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، مولا میں تیری بارگاہ میں معین الدین کو لے کر کے آیا ہوں، مولا یہ میرا مرید ہے۔ اے پروردگار عالم، ہاتھ کو پکڑا، رب کی بارگاہ میں کہا، اے مولا میں میرے معین الدین کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ عاطف غیبی سے آواز آئی، اے عثمان ہارونی، معین الدین ہمارا دوست ہے، ہم نے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیا۔ ہائے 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 ہائے، غیب سے آواز آئی، معین الدین ہمارا دوست ہے۔ اللہ اکبر، اتنا کہا، یہاں تک کہ سیدنا خواجہ معین الدین سنجری اجمیری رب کی بارگاہ میں مقبول بندے بن گئے، رب کی بارگاہ میں مقبول بندے بن گئے۔ اللہ اکبر۔ پھر وہ وقت بھی آیا، مقام آقا علیہ الصلوۃ والسلام روز انور پر حاضر ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہاں تک کہ پھر واپس آئے، پھر اکیلے آپ نے حج کیا۔ کیا تواریخ میں ملتا ہے، سیر الاقطاب اٹھا کر کے دیکھیں، انیس الارواح اٹھا کر کے دیکھیں، بے شمار کتابیں ہیں، آپ کو مل جائے گا۔ یہاں تک کہ دوسری مرتبہ جب حج کے لیے آئے، آقا خواجہ معین الدین سنجری اجمیری خانہ کعبہ کا طواف کیا، خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں، یہاں تک کہ عبادت و ریاضات میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں، عبادت و ریاضت کر رہے ہیں۔ جب مقام حرم میں عبادت و ریاضت کی، یہاں تک کہ آنکھ لگ جاتی ہے اور غیب سے آواز آتی ہے، اے معین الدین ہم نے تمہاری عبادت کو قبول فرما لیا ہے، اے معین الدین ہم تم سے خوش ہیں، جو مانگنا چاہتے ہو مانگ لو۔ ہائے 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 ہائے، خواجہ کی شان دیکھیں، آقا کا، خواجہ غریب نواز کا مقام دیکھیں۔ غیب سے آواز آتی ہے، معین الدین جو مانگنا چاہتے ہو مانگ لو، جو مانگنا چاہتے ہو مانگ لو۔ تو خواجہ معین الدین عرض کرتے ہیں، مولا میں یہ مانگنا چاہتا ہوں، میرے جتنے بھی مرید ہیں تو ان کو بخش دے۔ آئے ہائے، مانگا بھی تو کیا مانگا، کہا میرے جتنے بھی مرید ہیں مولا تو ان کو بخش دے۔ تو عاطف غیبی سے آواز آئی، معین الدین تم ہماری ملکیت ہو، ہم نے تم کو بھی بخش دیا ہے، اور آپ کے سلسلے میں جتنے بھی مرید ہوں گے ان
उनको भी बख्श दूंगा, जितने भी मुरीद होंगे उनको भी बख्श दूंगा। अब ये मकाम हरम था, अब मकाम हरम से खुश हो करके रब तबारक व तआला की बारगाह में मुकर्रब बंदा बन करके अब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़े अनवर पर हाजिर होते हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए, यहाँ तक कि कुतुबों में लिखा है, और ये भी याद रखें, सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आते हैं। आने के बाद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़े अनवर की ज़ियारत करते हैं। यहाँ तक कि आप उसके बाद इबादत और रियाज़ात में मशगूल हो जाते हैं। तबलीग इशाअत इस्लाम में मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दीन की खिदमत कर रहे हैं। यहाँ तक कि तारीख में मिलता है आपने 3 साल तकरीबन 3 साल इल्म दीन हिजाज मुक़द्दस की सरजमीन पर सिखाया। दीन की तबलीग की, इल्म हदीस आपने हिजाज मुक़द्दस में, कभी मदीने में, कभी मक्का में दर्स देते रहे। अल्लाह अकबर, 3 साल, अल्लाह अकबर। हाँ, जो कि कुतुबों से अख़ज़ किया जाता है। फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाह अकबर, बड़े बड़े सूफिया इकराम, बड़े बड़े मुहद्दिस अफशान देखे ख्वाजा गरीब नवाज की 3 साल मदीने में और मक्के में पढ़ाया, इल्म हदीस पढ़ाया। अब मकाम क्या होगा, अब वहाँ पर कितने बड़े उलमा सूफिया कितने आपसे फैज़याब हुए होंगे, कितने फैज़याब हुए होंगे। अब देखें, जो मैं बताना चाहता हूँ, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हाज़िरी देते हैं। इबादत और रियाज़त के बाद आपको आँख लग जाती है। आँख लगने के बाद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख्वाब में तशरीफ़ लाते हैं। अल्लाह अकबर, ख्वाब में तशरीफ़ लाते हैं। ख्वाब में तशरीफ़ लाए और कहा, ए मोइनुद्दीन, हमने तुम्हें हिंदुस्तान का बादशाह बना दिया है। हाय हाय हाय, ख्वाब में आए, कहा, ए मोइनुद्दीन, अब आपको यहाँ तबलीग करने की जरूरत नहीं, जाओ हिंदुस्तान की सरजमीन पर जाओ, वहां पर कुफ्र फैल रहा है, जाओ, आपके वजूद से वहां पर हिदायत का उजाला हो जाएगा, आपके वजूद से वहां पर कुफ्र छट जाएगा और नूर का उजाला हो जाएगा। अब हुजूर ख्वाब में तशरीफ लेकर के आए। अल्लाह अकबर। अब कोई बदअकीदा ये भी कह सकता है कि हुजूर ख्वाब में आए ना, हुजूर ख्वाब में आए, ख्वाब का क्या एतबार। लेकिन सुने, हदीस बताती है, मन रानी फ़क़द रानी ला यतमस्सलु बी। आका फरमाते हैं, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब मैं किसी के ख्वाब में आता हूँ तो मैं ही आता हूँ। आय है, क्या फरमाया, ला यतमस्सलु शैतान। आका फरमाते हैं कि जब मैं किसी के ख्वाब में आता हूँ तो मैं ही आता हूँ, इसलिए कि शैतान मेरा शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता। आय है, शैतान मेरी शक्ल इख्तियार नहीं कर सकता। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन को आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हिंदुस्तान का बादशाह बना दिया और आपको मोइन के लक़ब से नवाज दिया। कहा, जाओ हिंदुस्तान जाओ, आपको हिंदुस्तान की ज़रूरत है, आपको हिंदुस्तान की ज़रूरत है। जाओ दीन की तबलीग करो, इशाअत इस्लाम करो। अल्लाह अकबर। अब ख्वाजा मोइनुद्दीन ख्वाब ही में अर्ज़ करते, मौला या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने तो हिंदुस्तान देखा ही नहीं। आय हाय हाय, मैंने तो हिंदुस्तान देखा ही नहीं, कैसे जाऊं, रास्ते तो देखे नहीं। अल्लाह अकबर। इधर मोइनुद्दीन ने कहा, इधर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूरे हिंदुस्तान का मुज़ाहिरा करा दिया। पूरा हिंदुस्तान का नक्शा मोइनुद्दीन की आंखों के सामने आ गया। हाय हाय हाय, ये आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खुसूसियत है कि आका ने पूरे हिंदुस्तान का मुआयना व मुहासबा करा दिया। अल्लाह अकबर। अब ये चलते हैं, ख्वाजा मोइनुद्दीन मदीने मुनव्वरा से ईरान और इराक़ की सरज़मीन से होते हुए, बगदाद की सरज़मीन से होते हुए बेशुमार उलमाए इकराम की ज़ियारत से सरफराज हुए। सैयदना हुज़ूर गौसुल आज़म की बारगाह में भी हाज़िरी दे करके आते हैं। सैयदना हुज़ूर गौसुल आज़म की ज़ियारत से भी सरफराज हुए, उनकी बारगाह में भी मुस्तफ़ीज़ व मुस्तनीर हुए। यहाँ तक कि सैयदना इमाम ज़ियाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के इल्म से भी फैज़याब हुए। इसी तरह से इराक़ और ईरान की सरज़मीन से होते हुए हिंदुस्तान की सरज़मीन पर तशरीफ़ लेकर के आ रहे हैं। रास्ते में बेशुमार आपकी करामतों का ज़ुहूर होता है, बेशुमार
करामतों का ज़हूर हुआ। आपके साथ 40 औलिया हैं, 40 आपके खादिम हैं, उनको लेकर के आ रहे हैं। रास्ते में बेशुमार करामतें ज़ाहिर हुई। एक बुढ़िया आपकी बारगाह में हाजिर होती है, ख्वाजा मोइनुद्दीन की बारगाह में हाजिर होती है। उस वक्त आप वज़ू फरमा रहे थे। कहा, ए अल्लाह वालों, मेरे बेटे को एक जालिम हाकिम ने कत्ल कर दिया है, सूली पर चढ़ा दिया है, मेरे बेटे को सूली पर चढ़ा दिया है, जाओ मेरे बेटे को बचाओ। अल्लाह अकबर। रोती हुई ये बुढ़िया ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी की बारगाह में हाजिर हो जाती। रास्ते में आ रहे हैं मोइनुद्दीन, हाजिर हुई। कहा, ए अल्लाह वालो, ए वलीउल्लाह, मेरे बेटे की हालत को देखो, मेरे बेटे को जालिम व सफ़ाक हाकिम ने मेरे बेटे को कत्ल कर दिया है। ख्वाजा मोइनुद्दीन वज़ू से उठे। वज़ू से फ़रागत के बाद आपने अपने असा को उठाया और उठाने के बाद उसकी तरफ चल देते हैं। अल्लाह अकबर। इधर से मुरीदीन भी, जो 40 का काफ़िला था, वो भी चले। देखते हैं कि कौन सी करामत आज ख्वाजा गरीब नवाज से ज़ाहिर होती है। पहुँचने के बाद ख्वाजा मोइनुद्दीन उस लाश के पास पहुँचे, उस बुढ़िया के बेटे के पास पहुँचे। पहुँचने के बाद कुछ देर खड़े रहे, कुछ देर ठहरे रहे। ठहरने के बाद आपने अपने असा को जुम्बिश दी और कहा, ए मुर्दे, अगर तू नाहक कत्ल किया गया है तो अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा। हाय हाय, अगर तू नाहक कत्ल किया गया है तो अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा। इतना कहना था कि मोइनुद्दीन की ज़बान से जुमले निकले, इधर मुर्दा जिंदा खड़ा हो जाता है। अल्लाह, जिंदा खड़ा हुआ, आपके कदमों में गिर जाता है। कदमों में गिरा। अल्लाह अकबर। जो मुरीदीन खड़े थे, आपने फरमाया, ए लोगो, कुछ तो रब तबारक व तआला से इतना तो ताल्लुक़ बंदे का होना चाहिए। फिर आपने बतौर तरबियत, बतौर इस्लाह लोगों से कहा, ओ लोगो, इतना तो रब ताला से बंदे का ताल्लुक़ होना चाहिए कि जब बंदा रब तबारक व तआला की बारगाह में दुआ करे तो रब ताला उसकी दुआ को रद्द ना फरमाए बल्कि कबूल फरमाए। इतना तो बंदे का ताल्लुक़ होना चाहिए। ये करामात ज़ाहिर हुई। अल्लाह अकबर। और बेशुमार। एक मर्तबा जब समरकंद की सरजमीन से होते हुए जब आप आ रहे थे तो इमाम अबुल लैस रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मज़ार के पास कुछ लोग झगड़ रहे थे, है ना। उनके मज़ार के पास मस्जिद तैयार कर रहे थे, कुछ झगड़ कर रहे थे। ख्वाजा गरीब नवाज आगे बढ़ते हैं और पूछते हैं कि भाई क्यों झगड़ रहे हो। कहा कि मस्जिद की बुनियाद समते काबा नहीं है, मस्जिद की बुनियाद काबे के समत नहीं है, इसने बुनियाद को गलत रख दिया है। इमाम अबुल लैस रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मज़ार के पास कहा, ख्वाजा मोइनुद्दीन ने कहा कि बुनियाद सही है, समते काबा ही है, मगर वो नहीं माने, झगड़ते रहे। ख्वाजा मोइनुद्दीन ठहरे रहे। फिर उसके बाद वो झगड़ रहे थे, आपने उनको पकड़ा और जलाल में आ गई। कहा, क्या मैं तुमको खाने काबा ना दिखा दूं? क्या कहा? ओ लोगों, क्या मैं तुमको खाने काबा ना दिखा दूं? कहा, क्यों नहीं? आपने कहा कि मेरी उंगलियों की जानिब देखो। 2 उंगलियों को उठाया और कहा कि मेरी उंगलियों के दरमियान देखो। उंगलियों के दरमियान लोगों ने देखा तो खाने काबा उंगलियों के दरमियान सामने मौजूद हो गया। हाय हाय, खाने काबा उंगलियों के सामने मौजूद आ गया। वही तरीका। हाय हाय, फैज़याब भी किसके हैं? फैज़याब भी तो उस्मान हारूनी के हैं। वही तरीक़ा जो हज़रत उस्मान हारूनी ने बवक्त इरादत, बवक्त मुरीद के वक्त आपने कहा था, आपके से कहा था कि ए मोइनुद्दीन मेरी उंगलियों के दरमियान देखो। क्या कहा था? मेरी उंगलियों के दरमियान देखो। पूछा, मोइनुद्दीन कहाँ तक दिखाई दिया? तो कहा, मुझे आपकी उंगलियों के दरमियान 18,000 आलम दिखाई दे रहे हैं। अरे इधर उस्मान हारूनी 18,000 आलम दिखा रहा है और इधर मोइनुद्दीन खाने काबा दिखा रहा है। हाय हाय, ये शान है मोइनुद्दीन की। ये मैंने बीच में कुछ आपकी करामतें दिखा दी, कुछ करामतें बता दी। अब आगे चले। ख्वाजा मोइनुद्दीन संजरी अजमेरी होते हुए लाहौर की सरजमीन पर पहुँचे, पाकिस्तान की सरजमीन पर पहुँचे। सैयदना ख्वाजा गंज बख्श रहमतुल्लाहि ताला अलैह
ان کے مزار پر پہنچے. وہاں پر آپ نے کچھ عبادات، ریاضات، مجاہدات، چلہ کشی کی. پھر اس کے بعد دہلی کی سرزمین سے ہوتے ہوئے اجمیر شریف تشریف لے کر کے آئے. اللہ اکبر. اجمیر شریف تشریف لے کر کے آئے اور آپ نے پھر وہاں پر دین کی، مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دین کی تبلیغ کی، یہاں تک کہ بے شمار لوگوں کو مسلمان کیا. اب یہاں سے علم کی روشنی پھیلی، علم کا نور پھیلا، ہدایت کا چراغ پھیلا، ہدایت کی روشنی ہوئی، یہاں تک کہ لوگ چوک در چوک مسلمان ہو رہے ہیں. ایک نہیں، دو نہیں، ہزار نہیں، بلکہ بوقت وصال تک آپ نے لاکھ نہیں بلکہ 90 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھایا اور اسلام میں داخل کر فرما دیا. 90 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھایا اور اسلام میں داخل کیا. بہت سارے چیلنجز آئے، یہاں تک کہ جادوگروں سے بھی سامنا کرنا پڑا اور بے شمار چیلنجز آپ کے سامنے آئے، بادشاہوں کے، ہے نا، حاکموں کے، جو آپ کو نکالنا چاہتے تھے. لیکن خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا. خدا کو یہ منظور تھا کہ یہاں پر اسلامی حکومت قائم ہونی تھی. مسلمان ہوئے، اسلام ہندوستان کے اندر پھیلا. یہ آج جو ہم مسلمان ہیں کسی اور کا صدقہ نہیں بلکہ خواجہ غریب نواز کا صدقہ ہے. اللہ نے وہ مقام عطا فرما دیا کہ ہندوستان کا آپ کو بادشاہ بنا دیا. جو بادشاہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بنایا تھا، اب بادشاہ ہند بن گئے. اللہ اکبر. اسی کی طرف شاعر نے کہا ہے قول محمد قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. اور دہلی کے منسٹر تو، دہلی کے راجا تو، دہلی کے ایم پی تو، دہلی کے چیف منسٹر تو، یو پی کے چیف منسٹر تو، راجستھان کے چیف منسٹر تو ہر روز بدلتے ہیں. اجمیر کی دھرتی کا سلطان نہ بدلا جائے گا، اجمیر کی دھرتی کا سلطان نہ بدلا جائے گا. ایک مقام ہے خواجہ ہندوستان کا. اور آگے دیکھیں، جب آپ تشریف لے کر کے آ رہے تھے، جب راستے میں شہاب الدین گوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے ملاقات ہوتی ہے. کس سے؟ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اسلام جو پھیلا ہے ہندوستان کے اندر یا پوری دنیا کے اندر، جو اسلام پھیلا ہے وہ تلوار کے ذریعے پھیلا ہے. یہ بھی میں آپ کو ظاہر کر دوں کہ یہ بھی یاد رکھیں، اسلام تلوار کے ذریعے نہیں بلکہ کردار کے ذریعے پھیلا ہے. تلوار کے ذریعے اسلام نے اسلام کی حفاظت فرمائی ہے. شہاب الدین گوری سے راستے میں خواجہ معین الدین کی ملاقات ہوئی اور آپ کے ساتھ جو 40 فقراء تھے، 40 اللہ والے تھے، وہ بھی آپ کے ساتھ ہیں. ادھر شہاب الدین گوری 1000 کی فوج ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے آیا تھا. راستے میں ملاقات ہوئی، معین الدین کو دیکھا تو دیکھا کوئی اللہ والا لگتا ہے، کوئی اللہ والا لگتا ہے. کہا کہاں جا رہے ہو، کہاں کا ارادہ ہے؟ کہا ہندوستان کو فتح کرنے کا، ہندوستان کو فتح کرنے کا. ادھر شہاب الدین گوری آگے بڑھتا ہے اور آپ کے گھوڑے کی طرف آیا اور کجابی کی طرف جھانکا. وہ لوگ یہاں پر دیکھیں جو کہتے ہیں کہ اسلام تشدد کا نام ہے، اسلام بربریت کا نام ہے، اسلام ظلم و تشدد کا نام ہے، وہ یہاں پر دیکھیں، وہ خواجہ اجمیر کی زندگی کو لوگوں کو بتائیں. ہاں دیکھیں، آگے بڑھا، کجاوے میں جھانک کر کے دیکھا کوئی تلوار نہیں، کوئی بھالا نہیں، کوئی نیزہ نہیں، کوئی اوزار نہیں، کوئی آلے جارحہ نہیں. کہا معین الدین لوٹ جاؤ. کہا کیا مطلب؟ کہا میں 1 لاکھ کی فوج ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے گیا تھا لیکن واپس ہار کے آ رہا ہوں اور تم نکھتے چلے ہو. کہا خواجہ معین الدین نے کہا اے شہاب الدین گوری، تم جو گئے تھے وہ فوج کی طاقت پر گئے تھے، اپنی مرضی سے گئے تھے، لیکن ہمیں کسی دنیا دار نے نہیں بلکہ مدینے کے تاجدار نے بھیجا ہے، مجھ کو جناب محمد الرسول اللہ نے بھیجا ہے. کہا تم گئے تھے اپنی طاقت کی بنیاد پر، اپنی فوج کی طاقت کی بنیاد پر گئے تھے، لیکن میں مصطفیٰ کی طاقت کی بنیاد پر گیا ہوں، مصطفیٰ کی قول کی بنیاد پر گیا ہوں، اور مصطفیٰ کی طاقت تمام دنیا کی طاقت سے بالا تر ہے. تمام طاقتوں سے بالا تر میرے آقا کی قول کی طاقت ہے. خواجہ معین الدین نکلتے آئے ہیں. اب وہ ظالم، وہ میڈیا والے، وہ گنڈے جو کہتے ہیں کہ اسلام
تلوار کے ذریعے پھیلا۔ اب وہ یہاں سے سیکھیں۔ دیکھیں معین الدین آئے، ایک نہیں، دو نہیں، ہزار نہیں، لاکھ نہیں، بلکہ 90 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھایا اور اسلام میں داخل کیا۔ زمانے والوں کو بتایا، اور زمانے والوں سنو، یہ اسلام جو پھیلا ہے وہ تلوار کے ذریعے نہیں بلکہ کردار کے ذریعے پھیلا ہے، کردار کے ذریعے پھیلا ہے۔ پوری زندگی آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے قول کے مطابق، فعل کے مطابق ہندوستان میں گزار دی۔ وہ وقت بھی آیا جب آپ کا وصال وقت قریب ہوا، وصال کا وقت قریب ہوا۔ آپ اپنے مریدین، معتقدین سے کہتے ہیں کہ اب رب کا وعدہ آ چکا ہے۔ آپ حجرے میں تشریف لے کر کے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کوئی بھی حجرے کو نہ کھولنا۔ آپ حجرے کے اندر گئے، اپنے رات کے وقت حجرے کے اندر داخل ہوتے ہیں، عبادات اور ریاضات کرتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، یہاں تک کہ جب رات کا آدھا پہر گزر گیا، تو یہاں تک کہ جب آدھا پہر گزرا، مبینین فرماتے ہیں کہ آپ کا وصال ہو گیا۔ فجر کا وقت ہوا، جب فجر کے وقت لوگ نماز پڑھنے کے لیے جا رہے تھے تو دیکھا معین الدین نماز میں نہیں ہے۔ دیکھا، حجرے کو کھول کر کے دیکھا گیا تو خواجہ معین الدین چشتی سنجری اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا وصال ہو چکا تھا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ لیکن ادھر وصال ہوا، مبینین فرماتے ہیں، مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ جیسے ہی لوگ اندر گئے، حجرے میں داخل ہوئے، دیکھنے والوں نے دیکھا کہ خواجہ معین الدین چشتی سنجری اجمیری عطائے رسول کی پیشانی پر نور سے چند لائنیں لکھی ہوئی تھی، جملے لکھے ہوئے تھے، ھذا حبیب اللہ مات فی حب اللہ، ھذا حبیب اللہ مات فی حب اللہ۔ یہ اللہ کا حبیب ہے اور اللہ کی محبت میں اس دنیا سے چل بسا۔ یہ اللہ کا حبیب ہے، اللہ کی محبت میں اس دنیا سے چل بسا۔ اللہ اکبر۔ یہ شان ہے خواجہ معین الدین اجمیری سنجری اجمیری کی کہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کو ہندوستان کی بادشاہت عطا فرمائی اور آئے، اور آنے کے بعد لوگوں کو مسلمان کیا، اور آپ کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے۔ اگر ساری زندگی خواجہ غریب نواز کا ذکر کرتے رہیں، ان کے احسان کو چکاتے رہیں، زندگی ہماری گزر جائے گی، لیکن ان کا احسان ہم پر باقی رہے گا، ان کا احسان ہمارے سروں سے نہیں ہٹے گا۔ تو یاد رکھیں، خواجہ معین الدین کا ذکر کرتے رہیں، ان کی زندگی کو لوگوں کو بتاتے رہیں، تاکہ یہ پتہ چل جائے کہ معین الدین نائب مصطفیٰ ہیں، معین الدین دین کے مددگار ہیں، دین کے معین ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی زندگی پر اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔